कोरोना में मुब्तला वफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद की तबीयत नासाज है। उन्हें गुज़श्ता रात एमएच रावलपिंडी में दाखिल कर लिया गया। शेख रशीद अहमद की तबीयत हफ्ते की शाम से ख़राब थी। एक बयान में उनका कहना है कि डॉक्टर्स और नर्सिंग स्टाफ उनका इलाज कर रहे हैं। रात की निस्बत अब बहुत बेहतर महसूस कर रहे हैं। शेख रशीद ने उनकी जल्द सेहतियाबी के लिए दुआएं करने वालों का शुक्रिया अदा किया और आवाम को कोरोना को संजीदा लेने, एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की दरख्वास्त की। जबकि शहबाज शरीफ की अहलिया तहमीना दुरानी भी कोरोना में मुब्तला हो गई। एक बयान में तहमीना दुरानी का कहना था कि शहबाज शरीफ का नैब पेशी पर हुजूम की वजह से कोरोना टेस्ट मुस्बत आया। गुज़श्ता रोज़ उनका भी कोरोना टेस्ट मुस्बत आया है। उन लोगों के लिए परेशान हैं जो इस टेस्ट की फीस अदा नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि वो उन सब के लिए दुआ गो भी हैं। पंजाब असम्बली के एक और केपी के असम्बली के 2 अरकान ने कोरोना से मुतासर होने के बाद खुद को करंतना कर लिया है। मुल्तान से पीटीआई के एमपीए वसीम खान में कोरोना की तस्दीक हुई है। वसीम खान के मुताबिक निजी लेबॉर्ट्री से उन्होंने कोरोना टेस्ट कराया। रिपोर्ट पॉजिटिव आने पर उन्होंने खुद को आइसोलेट कर लिया। उधर तोरगढ़ से एएनपी के एमपीए लाइक मोहम्मद खान और बेटे अहमद शहरियार खान में कोरोना की तशखीस हुई है। उनका कहना है कि तबीयत ख़राब होने पर टेस्ट कराया था। मनसेहरा पीटीआई से ताल्लुक़ रखने वाले रुकन असम्बली बाबर सलीम स्वाति का भी कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया है। उन्होंने बताया कि मामूल के चेकअप के दौरान मरज़ की तशखीस हुई, जिसके बाद उन्होंने खुद को घर पर करंतना कर लिया है। कराची पुलिस ट्रेनिंग सेंटर सईदाबाद के 79 मुलाजमीन के कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गए। प्रिंसिपल शौकत खटियान के मुताबिक सेंटर के इंतजामी ड्यूटी पर तैनात 2 डीएसपी, इंस्पेक्टर्स और सब इंस्पेक्टर्स के कोरोना टेस्ट मुस्बत आए हैं। सईदाबाद सेंटर में 400 से ज़ायद अफसरान और एहलकार मुख्तलिफ कोर्सेज कर रहे हैं। दुनिया भर की सूरत हाल से मुतालिक आपको आगाह करें। चीन में अप्रैल के बाद कोरोना के सबसे ज़्यादा 57 केसेस सामने आने पर वबा की लहर का खदशा बढ़ गया है। दारुल हुकूमत बीजिंग में 36 अफराद में वायरस मुकामी तौर पर मुंतकिल हुआ। गुज़श्ता 2 माह के दौरान बीजिंग से कोरोना के केसेस पहली बार सामने आए हैं। शिमाल मगरबी सूबे लियानिंग में भी 2 मकामी केसेस रिपोर्ट हुए हैं। बीजिंग में कोरोना के नए केसेस का ताल्लुक गोश्त और सब्जी की होलसेल मार्केट से बताया जाता है, जिसके बाद मार्केट और उसके करीबी 11 इलाकों में मुकम्मल लॉकडाउन कर दिया गया है और शहरियों को घर पर रहने की हिदायत की गई है। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक इलाके में पुलिस की भारी नफरी तैनात है और 9 स्कूल्स को भी बंद कर दिया गया है। बीजिंग में सयाहती और खेलों की सरगर्मियों पर भी पाबंदी लगा दी। भारत में एक दिन में तकरीबन 12,000 अफराद मुतासिर हुए हैं। दुनिया में मरीजों के एतबार से चौथे नंबर पर आ गया। अमेरिका में 24 घंटों में 700 से ज़्यादा हलाकतें हुई, 20,000 मरीजों का इजाफा हुआ। यूरोप में बहाली का सफ़र, यूनान को सयाहत के लिए जुज़वी तौर पर खोल दिया गया है। इटली के शहर वेनिस में भी मकामी सयाहों की वापसी। जर्मन हुकूमती ज़राए ने इस साल के आखिर तक वैक्सीन तैयार होने की उम्मीद का इजहार किया है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं, आपको अपडेट करें। शहबाज शरीफ के बेटे सुलेमान शहबाज को वापस लाने के लिए इंटरपोल से रब्ता करेंगे, तर्जुमान नैब की जानिब से कहा गया है। लाहौर हाई कोर्ट ने शरीफ खानदान के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस में सुलेमान शहबाज को मफरूर करार दिया है। सुलेमान शहबाज के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी भी जारी हुए हैं। तर्जुमान नैब के मुताबिक सुलेमान शहबाज को वापस लाने के लिए बरतानवी नेशनल क्राइम एजेंसी से भी राब्ते की कोशिश करेंगे। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में कम अज कम 10% इजाफे का मुतालबा कर दिया। एक बयान में मियां शहबाज शरीफ ने कहा, नून लीग ने हर साल सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा किया। नून लीग ने अपने दौर में सरकारी मुलाजमीन को हाउसिंग अलाउंसेस और दीगर मराद फराहम की। सरकारी मुलाजमीन बिलखुसूस कम स्केल के मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा न करना कबूल नहीं। ये भी कहा कि महंगाई हर हद को पार कर चुकी है, सेहत के अखराजात बढ़ चुके हैं। शहबाज शरीफ का कहना था कि इन हालात में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह न बढ़ाना नाइंसाफी नहीं तो और क्या है। बजट से जाहिर नहीं होता कि मुल्क सांत बाजारी और सुस्त रवि से गुजर रहा है। किसानों की मदद के लिए किसी प्रोग्राम का बजट में जिक्र तक नहीं। ज़राई शोबा 2.9% कमी का शिकार है। किसानों को रियायतें कब देंगे? हुकूमत किसान और ज़राअत के लिए इक़दामात में भी बुरी तरह नाकाम हुई।
اور اہم اپڈیٹ یہ بھی ہے کہ لندن سے PIA کی خصوصی پرواز لاہور پہنچ گئی. پرواز کے ذریعے برطانیہ میں پھنسے 295 مسافروں کو وطن واپس لایا گیا ہے. ایئرپورٹ ذرائع کے مطابق مسافروں کی ایئرپورٹ پر تھرمل سکیننگ کی گئی. کورونا کی علامات کے بغیر مقامی مسافروں کو گھروں کو بھجوا دیا گیا. کورونا کی زیادہ علامات اور غیر مقامی مسافروں کو قرنطینہ میں بھجوایا جا رہا ہے. آسٹریلیا میں پھنسے ہوئے پاکستانیوں کو لے کر خصوصی پرواز لاہور روانہ ہو گئی ہے. سری لنکن ایئر لائن کی پرواز 77 پاکستانیوں کو لے کر صبح 10 بجے لاہور روانہ ہوئی. اور اب بات پیٹرول بحران کی. ڈائریکٹر جنرل آئل ڈاکٹر شفیق الرحمان نے کہا ہے کہ ملک میں پیٹرول بحران کی وجہ صرف ذخیرہ اندوزی ہے اور اس ذخیرہ اندوزی میں بھی زیادہ 3 نجی آئل کمپنیاں ملوث ہیں جن کے پاس پیٹرول کا 1 لاکھ ٹن سے زیادہ کا ذخیرہ موجود ہے. DG آئل نے کہا کہ زیادہ مشکلات ان 3 کمپنیوں کی وجہ سے ہی پیدا ہوئی اور ان کے اسٹاک سے تیل نکلوانے کے لیے متعلقہ ضلع انتظامیہ کی مدد حاصل کی گئی ہے. جیو نیوز سے بات چیت میں ڈاکٹر شفیق الرحمان نے بتایا کہ نجی آئل مارکیٹنگ کمپنیوں نے پیٹرول کی ذخیرہ اندوزی کر رکھی ہے جس میں زیادہ 3 کمپنیاں ملوث ہیں. انہوں نے بتایا کہ ملک میں پیٹرول کے 2,46,000 ٹن کے ذخائر موجود ہیں. کراچی میں منگو پیر کے علاقے میں پولیس نے کارروائی کر کے 10,000 لیٹر ڈیزل سمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی. پولیس کے مطابق پکڑے جانے والے ڈیزل کو کسٹمز حکام کے حوالے کیا جا رہا ہے. منگو پیر کے علاقے میں پولیس نے کارروائی کر کے 2 ٹرکس کے ذریعے 10,000 لیٹر ڈیزل سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی. پولیس کے مطابق ڈیزل اور تیل سمگل کرنے کے لیے سمگلرز کی جانب سے ڈیزل کی سمگلنگ کے لیے نت نئے طریقے استعمال کیے جا رہے ہیں. تیل سمگل کرنے کے لیے ماربل لانے لے جانے والے ٹرک میں خفیہ ٹینک بنا کر سمگلنگ کی کوشش کی جا رہی ہے. کراچی میں پیٹرولیم مصنوعات کی سپلائی کی کیا صورتحال ہے، اس پر تفصیل سے جانتے ہیں نمائندہ جیو نیوز ریاض اینڈی سے. پیٹرول کی دستیابی کا معاملہ کیا ہے یہ جاننے کے لیے ہم نے سوراب گوٹ سے نمائش تک ٹریول کیا. مختلف اسٹیشنز پہ ہم رکتے آئے ہیں جو مختلف کمپنیوں کے ہیں اور آج اتفاق کی بات ہے کہ ہر جگہ ہی مل رہا ہے. یہ جس اسٹیشن پہ میں کھڑا ہوں یہ تو ویسے بھی جب نہیں مل رہا تھا تب بھی یہ دے رہے تھے اور اگر آپ اس وقت دیکھیں تو یہ پیٹرول لوگ بھروا رہے ہیں. صورتحال یہ ہے کہ آج شہر کے اندر لاک ڈاؤن ہے اور اس کی وجہ سے موٹر سائیکلوں کی تعداد بھی کم ہے. کچھ اور پمپس جو ہم نے دیکھے ہیں وہاں پر بہت ہی منیمل سے لوگ ہیں. تو جہاں تک پیٹرول کی دستیابی کا معاملہ کراچی کے اندر ہے وہ آج ایسا لگ رہا ہے کہ اس میں کچھ امپرومنٹ آئی ہے. لیکن جو پیٹرولیم ریٹیلر ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ ہیں ان سے بات کی ہے تو ان کا یہی کہنا ہے کہ جو بڑی کمپنیز ہیں انہوں نے تو اپنی سپلائی کو بحال کر دیا ہے لیکن جو بہت چھوٹی کمپنیز ہیں جو مل کر کارگو منگواتی ہیں باہر سے ان کے ساتھ اب بھی ایشوز ہیں. انہوں نے جزوی طور پہ کچھ پمپ کھولے ہوئے ہیں لیکن ان کے ساتھ ایشوز ہیں سپلائی کے اور اس کی وجہ سے وہ بند ہیں. تو یہ ہے فی الحال کی صورتحال. لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ اب بیشتر پمپس کے اوپر کراچی میں پیٹرول ملنے لگا ہے لیکن اب بھی کچھ پمپس ہیں جو بند ہیں. جی براہ راست آپ کو لیے چلیں گے کراچی. امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق میڈیا سے بات کر رہے ہیں. تباہی اور بربادی کی کہانی کچھ اور ہے لیکن کرونا وائرس سے قبل PTI کی حکومت نے پاکستان کی معیشت کو تباہ کیا تھا. فی کس آمدنی میں کمی ہوئی تھی, بے روزگاروں میں اضافہ ہوا تھا, چھوٹے صنعتی یونٹ بند ہو گئے تھے اور جس کے ساتھ تھوڑا بہت پیسہ تھا وہ ملک سے بھاگ رہا تھا. یہ کرونا وائرس کی وبا تو اس کے لیے ایک نعمت ثابت ہو رہی ہے. ان کو ایک بہانہ بھی مل گیا اور باہر سے قرضے ری شیڈول کرنے کے لیے ان کو ایک بنیاد بھی مل گئی. لیکن یہ تاریخی حکومت ہے کہ 1956 سے لے کر آج تک پاکستان کی شرح نمو 1965 کے جنگ کے دوران, 1971 کے سقوط ڈھاکہ کے بڑے المیہ کے دوران بھی اتنا کم نہیں ہوا تھا. آج پاکستان کی شرح نمو
0.4% پہ آیا ہے، اور یہ بہت تباہ کن اور خطرناک فگر ہے جو حکومت خود ہی اعلان کر رہی ہے۔ ہمارا یہ خیال تھا کہ اس بجٹ میں حکومت اپنی ان غلطیوں کا کفارہ ادا کرے گی، اور جس طرح ساری دنیا میں جو بجٹ اس وقت حکومت پیش کر رہی ہے وہ ایک لحاظ سے پوسٹ کرونا اکانومی کی بنیاد پر ہے، لیکن ہماری اس بجٹ میں پوسٹ کرونا اکانومی تو ڈسکس ہی نہیں کیا گیا، اور اب خود حکومت کو بھی اندازہ نہیں ہے کہ کرونا وائرس کی اس وبا کے بعد جب دنیا ایک طرف چلے گی تو ہم کس طرف چلیں گے، اس لیے کہ اس بجٹ میں اس کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے۔ اب دیکھیے، گزشتہ بجٹ کی بات میں کرتا ہوں کہ اس حکومت نے اعلان کیا تھا FBR نے کہ ہم 5,555 ارب روپے اکٹھا کریں گے، لیکن کرونا وائرس کے آنے سے قبل ہی حکومت نے اعلان کیا کہ ہم اب یہ نہیں کر سکتے ہیں، اور FBR کے پاس 900 ارب روپے کا شارٹ فال تھا، اور کرونا وائرس کے وبا کے بعد اب مجموعی جو شارٹ فال ہے وہ 1500 ارب تک پہنچ گیا ہے۔ اس لیے میں آپ لوگوں سے آج یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اس بجٹ میں کم از کم غریب آدمی کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، اور اس بجٹ میں جو ملازمین ہے ان کو تو سمجھے کہ بالکل حکومت نے ذبح کیا ہے۔ ایک طرف مہنگائی میں اضافہ ہوا، لوگ نان شبینہ کے محتاج ہو گئے، لیکن حکومت نے ملازمین کے لیے 1 روپیہ بھی اضافہ نہیں کیا۔ اس طرح اس بجٹ میں آپ نے دیکھا کہ حکومت نے تعلیمی بجٹ میں کمی کی، ہائر ایجوکیشن کا جو بجٹ پہلے تھا اس میں مزید کمی کی۔ اس بجٹ میں دینی مدارس جہاں 31 لاکھ سے زیادہ طلبہ زیر تعلیم تھے اس کے لیے کچھ بھی نہیں رکھا گیا۔ اس بجٹ میں خود حکومت نے کہا ہے کہ 1.70 کروڑ لوگ بے روزگار ہو جائیں گے، لیکن 1.70 کروڑ بے روزگاروں کو روزگار دینے کے لیے کوئی ویژن نہیں دیا گیا، نہ کوئی بجٹ رکھا گیا۔ اسی طرح اس حکومت نے اعلان کیا تھا کہ ہم مدینہ کی اسلامی ریاست کی طرح اسلامی ریاست بنائیں گے، لیکن ماضی کی طرح اس حکومت نے سودی نظام کو بھی اس بجٹ میں اسی طرح برقرار رکھا، اور آپ کے کل بجٹ کا 40 سے زیادہ فیصد حصہ سود میں چلا جاتا ہے۔ اس بجٹ میں ہمارا یہ خیال تھا کہ حکومت فوڈ سیکیورٹی پر فوکس کرے گی، لیکن فوڈ سیکیورٹی کے لیے کچھ نہیں کیا گیا۔ ہمارا یہ خیال تھا کہ اس وقت پوری دنیا میں جو ہیلتھ سیکیورٹی کا مسئلہ ہر انسان اور ہر ملک کو درپیش ہے، حکومت ہیلتھ سیکیورٹی پر فوکس کرے گی، لیکن آپ نے دیکھا کہ اس بجٹ میں ہیلتھ سیکیورٹی کے لیے کچھ حصے بانٹ دیتا ہے۔ یہ جب بات کرتے ہیں تو وہ یہ نہیں کہتے کہ وفاق کی کارکردگی اچھی نہیں رہی جس کی وجہ سے سندھ کو اس کا حصہ نہیں ملا، یہ کہتے ہیں سندھ کو اس کا حصہ نہیں ملا، یعنی ایسا تاثر دیتے ہیں کہ باقی صوبوں کو اتنا ملا جتنا ان سے وعدہ کیا تھا، سندھ کو نہیں دیا، اسے کہ سندھ میں PPP کی حکومت ہے۔ یہ سراسر جھوٹ ہے۔ اس بات کو میں آپ تمام صحافیوں سے کہتا ہوں، اس کو ہائی لائٹ کریں، اس سے کیا ہوتا ہے، وہ سندھ میں باقی صوبوں کے اور وفاق کے خلاف نفرت پیدا کرتے ہیں۔ وہ سندھ کارڈ ہر وقت کھیلتے ہیں جس کو میں سندھ کارڈ کہتا ہوں، یعنی گناہ کا کارڈ۔ یہ گناہ کا کارڈ ہے کہ قوم میں تفرقہ پیدا کرنا۔ قرآن بھی کہتا ہے کہ خدا ان لوگوں سے نفرت کرتا ہے جو قوم میں تفرقہ ڈالتے ہیں۔ تو ان کو تفرقہ ڈالنے سے روکنا آپ صحافی برادری کا اتنا ہی اہم ہے۔ دوسری بات انہوں نے کہی کہ وفاق کو کرونا سے کام کرنا نہیں آیا۔ یہ ایک چارٹ ہے اور یہ پڑھ کے بھی سنا دوں گا، لیکن یہ ہے
वर्ल्ड बैंक की साइट है स्टैटिस्टा, और मैं आपको बताता हूं कि कोरोना ने क्या किया। ग्रीस में 9.7% कमी हो गई जीडीपी में, इटली में 9.5 हो गई, स्पेन में 9.4 हो गई, यूनाइटेड किंगडम में 8.3 हो गई, फ्रांस में 8.2 हो गई, आयरलैंड में 7.9 हो गई, साइप्रस में 7.4 हो गई, बुल्गारिया में 7.2 हो गई, हंगरी में 7% हो गई, पुर्तगाल में 6.8% कम हो गई, स्लोवेकिया में 6.7% कम हो गई, जर्मनी में 6.5% कम हो गई, पोलैंड में जो सबसे ज़्यादा कमी कम आई है वो पोलैंड में 4.3 है। मैंने बहुत सारे ममालिक के नाम छोड़ दिए हैं, जिन हजरात को इसकी तस्वीर लेनी हो वो आके तस्वीर ले लें। अब वो मुझे बताएं कि जब हुकूमत पाकिस्तान जिसने -0.4 दिया है उसका परफॉर्मेंस को अच्छा कहेंगे या बुरा कहेंगे? सबसे ज़्यादा ये अभी यूरोप का बताया, अभी अमेरिका, ब्राज़ील, बाकी मुल्कों का नहीं बताया, सिर्फ यूरोपियन यूनियन का एक बताया है। दुनिया में तमाम मईशतें सुकड़ी हैं इस कोरोना की वजह से। जब आप एक पूरे मुल्क को 100 दिन लॉकडाउन कर देंगे तो उसकी मईशत बढ़ेगी या घटेगी? एक तरफ लॉकडाउन भी मांगते हो, दूसरी तरफ मईशत का बढ़ाव भी मांगते हो। मैं आपको पागल नहीं कहूं तो क्या कहूं? इसीलिए तो मैं कह दिया ना कि जहालत की बातें करना बंद करो। जो मैं फिर से पढ़ दूंगा आखिर में वो शेर, अब आपको समझ में आने लगेगा कि मैं क्या कह रहा हूं। अब मेरे पास मैंने अपने कुछ दोस्तों की मदद से बड़ी तेजी से मैं जाऊंगा, ये हमने इकोनॉमिक पेपर बनाया, ये भी आपको मिल जाएगा, आपको सबको पोस्ट कर दूंगा। मैं बड़ी तेजी से चलता हूं। सबसे पहली बात कि शुरू हमें वहीं से करना पड़ता है, क्योंकि वो समझना बहुत ज़रूरी है कि हमें मिला क्या था, 2018 में मिला क्या था। एक इकॉनमी जो क्राइसिस में थी, फिस्कल और मैक्रो दोनों में। करंट अकाउंट डेफिसिट तारीख का सबसे ज़्यादा था 19.9 बिलियन, यानी 20 बिलियन के करीब। ट्रेड डेफिसिट तारीख का सबसे बुलंद था 32 बिलियन। इंपोर्ट से 56 बिलियन और एक्सपोर्ट थी 24 बिलियन, तो 32 बिलियन क्या हुआ? ट्रेड डेफिसिट हुआ। एक्सपोर्ट जीरो ग्रोथ थी 5 साल से। उसमें खसूसन सिंध हुकूमत से रिक्वेस्ट की गई थी। बिलावल बार बार कबायलियों की बात करते हैं, मर्ज डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं और कहते हैं कि जी उनकी महरूमियों की बात करते हैं, तो क्यों उनकी हुकूमत सिंध जो एनएफसी में 3% का फैसला हुआ था कबायलियों के लिए, जिस पे तमाम पॉलिटिकल क़यादत पाकिस्तान का राजी था, जिस पे एग्रीमेंट हुआ था, जिस पे कंसेंसस हुआ था, तो क्यों सिंध हुकूमत मर्ज डिस्ट्रिक्ट या एक्स वाटा के अवाम को वो हिस्सा जो इनका हिस्सा बनता है वो क्यों नहीं दे रहे? तो इसलिए बलूचिस्तान हुकूमत से भी, मेरी वज़ीर आला बलूचिस्तान से भी हमारी यही गुजारिश है कि वो जो एनएफसी में 3% कबायलियों के लिए रखा गया था, अल्हम्दुलिल्लाह खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने अपना हिस्सा पिछले बजट में भी और इंशाल्लाह इस बजट में भी वो देंगे हम। लेकिन अगेन सिंध हुकूमत को मैं मुखातिब होकर कह रहा हूं, बिलावल भुट्टो को मैं कह रहा हूं, जरदारी, कि आपके सिंध हुकूमत है आपकी, जो एनएफसी में आपने कंसेंसस से फैसला किया था, वो कबायलियों का जो एनएफसी में 3% बनता है उसमें जो आपका हिस्सा है, खुदारा वो इन गरीब, इन गयूर और इन जिन पे 72 साल की जिनके महरूमियां हैं उनका हिस्सा दे दे। इस तरीके से मैं वजीर आजम पाकिस्तान से इमरान खान साहब से मैं जरूर उस दिन भी नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल में उन्होंने जब यह बात की वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा में ने, तो वज़ीर आज़म साहब ने कबायली या हमारे जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट है उसके हवाले से यह बात की थी कि इंशाल्लाह इस पे जो फेडरल हुकूमत का है, पंजाब हुकूमत का है और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत तो देने जा रही है, पिछले दफा भी दी। तो इससे हमारी गुजारिश होगी, हमारी ये अपील है
کہ جو NFC میں جو مرج کے حوالے سے فیصلہ ہوا تھا اس پہ عمل درآمد کر کے مرج ڈسٹرکٹ کے وہ 3% جو ہے، جو کہ سب کو پتہ ہے اور کنسنسس سے یہ فیصلہ ہوا ہے، وہ مرج ڈسٹرکٹ کے لیے وہ پیسے دے. کیوں؟ اس لیے کہ خیبر پختونخوا حکومت میں مرج ہوا ہے خیبر پختونخوا میں، لیکن جو قبائلی عوام کی محرومی ہے 72 سال کی، وہ تمام کی ذمہ داری بنتی ہے. ہمارے جتنے وسائل ہے خیبر پختونخوا کی، ہمارا تو وہ حصہ ہے، ہم تو اپنے وسائل میں سے بھی دیں گے.